हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और मैं एक फार्मासिस्ट हूँ। आज मैं आपको एक बुक का रिव्यू देने जा रहा हूँ। उसका नाम है कामयाबी का अजीम राज, द सीक्रेट। बुक का नाम है द सीक्रेट। बहुत फेमस बुक है, बेस्ट सेलर बुक्स में से आती है और द लॉ ऑफ अट्रैक्शन के नाम पे इस पे मूवी भी है। द सीक्रेट के नाम से भी इस पे वीडियो बनी है, बहुत डॉक्यूमेंट्री बनी है और बहुत कामयाब बुक है। आज मैं इसका आप रिव्यू देने जा रहा हूँ। इसका रिव्यू देने से पहले मैं स्टार्ट कर बताता चलूँ कि जो भी मुस्लिम दुनिया में या एशियन कंट्रीज़ में इस बुक को प्रोमोट कर रहे हैं, चाहे वो मोटिवेशन स्पीकर्स हैं, चाहे कोई भी है, वो या तो बिका हुआ है या तो झुका हुआ है या उसको बिल्कुल भी इल्म नहीं है वो क्या कर रहा है। ये बुक बिल्कुल एक फ़साद की जड़ है। आज हम इस बुक का मैं रिव्यू आप मेरे से भी सुने और इस वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि आपको कुछ शक व शुबा ना रहे। जी, मेरे कुछ क्वेश्चन है कि क्या आइंस्टाइन और न्यूटन और अरस्तू और तरह तरह के जो लोग हैं जो तकरीबन नॉन मुस्लिम्स हैं, क्या उन्हें ही ये कामयाबी का राज पता चलना था? क्या अल-बरूनी, इब्न बतूता, अल-फराबी, जाबिर बिन हयान और सैकड़ों लोग मैं बता सकता हूँ, उनको ये कामयाबी का राज पता नहीं चला? उनका कोई ज़िक्र नहीं है इस बुक में। सिर्फ़ वो यूरोपियन लोग जो कि साइकोलॉजिकल पहले ही डिप्रेस हैं, उनको ये राज पता चला है। मुझे तो ये बात देख के हैरानगी हुई है कि ये बुक प्रोमोट का किस तरह हो रही है। इसको लिखने वाली एक फ़ीमेल है जो कि है तो ऑस्ट्रेलियन और अमेरिकन उसने हीरोज़ बना दिए हैं। यहाँ पे दो कौमी नज़रिया आ रहा है कि क्या अमेरिकन हीरोज़ क्या हमारे भी हीरो हैं? नहीं, वो हमारे लिए ज़ीरो हैं। हमारे हीरो तो हमारे मुस्लिम साइंटिस्ट, मुस्लिम फ़िलासफ़र्स हैं। जी, चलें इस बुक के बारे में कुछ हक़ाइक़ मैं आपको बताना शुरू करता हूँ। देखें जी, सबसे पहले तो ये बुक मैंने ओपन की, सबसे पहले 30 फ़िलासफ़र जो कि मेरी नज़र में 30 फ़िलासफ़र्स इस बुक में आए हैं, उनको मैं बताता चलूँ। मेरी नज़र में वो फ़िलासफ़र्स नहीं हैं, वो अपनी मार्केट चमकाने के लिए उन्होंने इस बुक के रिव्यूज़ दिए हैं, जिसमें से एक नेपोलियन हिल टॉप पे है जो कि पहले ही एक इंडस्ट्रियलिस्ट के चमचा बनकर उसने इंटरव्यूज़ लेकर चंद एक के एक बुक लिख दी है, सोचो और अमीर हो जो, थिंक एंड ग्रो रिच, और जो कि एक नाकाम किताब है जिसको पढ़कर कोई अमीर नहीं हो सकता। ऐसी सैकड़ों किताबें मैं आपको लिख के दे देता हूँ तो कोई अमीर हो के दिखाए। अब पहले 30 चैप्टर्स के बाद, क्योंकि उनको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, आज ही अगले चैप्टर्स का मुतालिया करते हैं। मैं आपको इन चैप्टर्स का मुतालिया कुछ अपनी नज़र से बताता हूँ। सबसे पहले वो कहता है मकनातीसी कशिश, यानी कि आपने जो चीज़ भी लेना चाहते हैं उसको आप अट्रैक्ट करें, उसके बारे में आप सोचें तो कुदरत आपको वो चीज़ देना शुरू हो जाएगी। ठीक है। अब इस्लामिक कंसेप्ट दुआ का है कि अगर आपको जो चीज़ भी चाहिए आप उसके लिए दुआ करें तो कुदरत, खुदा की कुदरत आपको वो चीज़ देना शुरू हो जाएगी। दूसरा वो कहता है मोहब्बत, कि आप जानवरों से भी प्यार करें, इंसानों से भी प्यार करें, अपने सोशल बिहेवियर को बेहतर करें, अपने सोशल रिलेशनशिप को बेहतर करें। तो क्या मज़हब इस्लाम भी क्या ये चीज़ें नहीं कहता? उसने तो रिश्तों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी हुई है, हमसायों के बहुत ज़्यादा हकूक़ हैं। वो यूरोपियंस जिसने ये बुक लिखी है, शायद उसको भी अपने हमसाये का पता नहीं होगा कि वो हमसाया रात को भूखा सो रहा है कि नहीं सो रहा, और मुसलमान अपने हमसाये को देख के सोता है कि वो कहीं भूखा तो नहीं है। तीसरा उसने कहा है कानून शकल, यानी कि कोई भी शख्स जिसके लिए मेहनत करता है उसको वो फल मिलता है, कोई भी सब उसके लिए बराबर है। इस बात पे मैं इत्फाक़ करता हूँ कि खुदा हर इंसान को, जो भी किसी भी रंग फ़िरके मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, मेहनत करता है, उसको उसका फल मिलता है। ठीक है।
آگے آ جائیں، اس نے 3 اصول بتائے ہیں کہ بھی 3 اصول ہیں کہ آپ کوئی بھی چیز لے سکیں، اٹریکٹ کر سکیں۔ اس نے پہلا بتایا کہ پہلا طریقہ ہے آپ قدرت سے پوچھیں کہ مجھے یہ چیز دو، مجھے یہ چیز چاہیے۔ دوسرا اس نے بتایا ہے کہ پھر آپ یقین کر لیں کہ آپ کو وہ چیز مل چکی ہے، آنکھیں بند کریں اور آپ دیکھیں کہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تیسرا اس نے کہا ہے کہ پھر آپ جب آپ کو چیز مل جائے اس کی آپ خوشی لیں اور اس کا شکر ادا کریں۔ تو کیا اسلامی معاشرے میں یہ چیزیں نہیں ہیں؟ کیا دعا کے تھرو آپ اپنے اللہ سے، جو کہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، آپ اپنے اللہ کو نہیں کہہ سکتے مجھے دنیا کی یہ چیز پسند ہے، مجھے دنیا کی یہ چیز دیں؟ کیا آپ کو نہیں ملے گی؟ کیا پھر آپ یقین کریں اور آپ کو وہ چیز لازمی ملے گی؟ جب آپ کو وہ چیز ملے گی، دیر ہو سکتی ہے، اس میں بھی اللہ کا قدرت کا کوئی راز ہے۔ یہ ہے وہ اصل راز آپ کی کامیابی کا، جو آپ کو چیز لیٹ ملنے میں ہے، اور جب آپ کو وہ چیز ملے تو اس کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد آگے اس نے لکھا ہے کہ مثبت رویہ ہونا چاہیے۔ تو کیا مذہب اسلام میں مثبت رویہ نہیں ہے؟ بالکل ہے۔ اس کے بعد آگے کہتا ہے پیسے دو گے تو پیسے آئیں گے، یعنی کہ آپ پیسے بانٹیں تو آپ کو قدرت واپس پیسے دے گی۔ تو کیا خدا کے قانون میں نہیں ہے کہ آپ زکوٰۃ، صدقہ زکوٰۃ کے تھرو آپ پیسے دیں، خدا کے ساتھ تجارت کریں تو آپ کو کئی گنا بڑھ کر دے گا؟ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کیا یہ مذہب اسلام کو چینج کر کے یہ بک لکھی گئی ہے، یا یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا یہ ون ورلڈ آرڈر کے زمرے میں یہ بک لکھی گئی ہے؟ رشتوں کا راز، یعنی کہ رشتوں کو اہمیت دیں، تو میں تو پہلے بتا چکا ہوں اسلام میں رشتوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور اس کو ہر پوائنٹ پہ اہمیت دی گئی ہے ہر رشتے کو۔ ایک جو بات میں اس سے متفق نہیں ہوں، بالکل بھی متفق نہیں ہوں، اس بک میں اس نے لکھا ہے کہ آسمان پر ایسا کوئی تخت سیاہ موجود نہیں جس پر آپ کی قسمت یا زندگی میں آپ کی کسی ذمہ داری کے بارے میں لکھا ہو۔ میں اس سے بالکل متفق نہیں ہوں۔ آپ کی ساری تقدیر خدا نے لکھ چھوڑی ہے۔ خدا کو سب پتہ ہے کہ اس نے برائی کرنی ہے، اچھائی کرنی ہے۔ ہاں، یہ توبہ بھی کر سکتا ہے، توبہ کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے، برائی اچھائی کا راستہ اختیار کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے، مگر خدا کو سب کچھ معلوم ہے، ہر انسان کا، ہر بندے کا، اس نے کیا کرنا ہے۔ اب یہ بھی لکھا ہے اگر یہ بندہ مانگے گا تو اس کو یہ چیز ملے گی۔ نماز پڑھے، خدا سے مانگو۔ بندہ مانگتا نہیں ہے اور کہتا ہے مجھے تو یہ چیز ملی نہیں، مجھے یہ قدرت چیز نہیں ملی۔ قدرت سے مانگیں، خدا کی قدرت سے مانگیں۔ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا یہ بک کیوں لکھی گئی ہے، کیوں پروموٹ کر رہے ہیں؟ آخر دیکھیں نا، ضرورت ایجاد کی ماں ہوتی ہے۔ اگر ہمیں یہ قانون نہ پتہ ہوتے جو میں نے آپ کو پہلے بتائے ہیں تو ہم اس بک کو دیکھتے بھی، پڑھتے بھی، یار ہمیں تو اسلام نے توبہ نعوذ باللہ اتنا بتایا ہی نہیں جتنا اس میں لکھا ہے۔ اور اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ آپ ایک سچے پکے مسلمان بنے، راتوں کو جاگتے دن کو سوتے ہیں، تو پھر یہی حال ہونا ہے۔ راتوں کو سوئیں، صبح اٹھیں، نماز پڑھیں 5 ٹائم کی، اور کام کریں محنت سچے دل سے، تو آپ کو کامیابی کیوں نہیں ملے گی؟ 100% ملے گی۔ اب یہ دیکھیں نا، ہماری جتنی بھی کریم ہیں، جتنے بھی لائق اسٹوڈنٹس ہیں، سب یورپ چلے جاتے ہیں۔ وہ ان کو فری میں ایجوکیشن دے رہے ہیں کہ ان کی اچھے لوگ ہمارے پاس آ جائیں، اور جب کل کو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کو اپنے وہاں سے لڑکیاں دے کر ان کے وہاں پہ شادیاں کروا کے ان کو ادھر سیٹل کروا لیتے ہیں۔ جو لوگ ان میں ناکام ہوتے ہیں ان کو طریقے سے دھکا لگا کے واپس بھیج دیتے ہیں کہ جاؤ شاباش، آپ ہمارے کسی کام کے نہیں، آپ اپنے ملک میں جاؤ۔ جو کامیاب ہے وہ ادھر ہی رہ کے ان کی مزید ترقی کا باعث بنتے ہیں۔ مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں تو ان ملکس کو پریفر بھی نہیں کرتا۔ اگر آپ نے جانا ہے آپ عرب کنٹریز میں جائیں، نہیں تو پاکستان ایک بہترین ملک ہے، یہاں پہ رہ کے اپنے ملک کی خدمت کریں، پاکستان کو پروموٹ کریں۔ جی، بہت شکریہ۔